वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल यानी कि नमाज के ज़रिए 3A में खुश आमदीद। अल्हम्दुलिल्लाह हम 2 क्लासें जो हमारी हो चुकी हैं उसके अंदर हमने इब्तदाई 3 आयात सूरह फातिहा की हमने 3 आयात पढ़ ली हैं। आज हम इंशाल्लाह 4 और 5 आयात को ब्रीफली देखेंगे। अब 3 आयात के अंदर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने चंद बेहतरीन सिफ़ात को हम समझ चुके हैं। कौन कौन सी कि वो रहमान है, रहीम है, रब्बुल आलमीन है, यानी कि तमाम तारीफ़ें और शुक्र अल्लाह ही के लिए है। अब आज यानी कि अगली 2 आयात हम समझेंगे। उन आयात के अंदर क्या है कि बदले के दिन का मालिक सिर्फ कौन है? अल्लाह है। याद रखें ये दुनिया हमारे लिए एक आजमाइश, एक टेस्ट की हैसियत रखती है। अल्लाह ने हमें इसलिए भेजा ताकि हमारे अच्छे और बुरे हर तरह के अमाल को जांच लिया जाए। इसके बाद बदले का दिन आएगा। बिल्कुल ऐसे ही जैसे हम स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज़ वगैरह में सारा साल पढ़ाई करते हैं और एंड में क्या होते हैं? इम्तिहानात। इम्तिहानात के बाद क्या उसका हमें रिजल्ट मिलता है। ठीक है जी। जब हम इम्तिहान दे लेते हैं तो उसका रिजल्ट का दिन आता है और हम अपनी मेहनत का फल पा लेते हैं। बिल्कुल ऐसे ही दुनिया में चूंकि अल्लाह ताला ने इंसानों को भी कुछ इख्तियारात दे रखे हैं, लिहाजा गलतियां गुस्ताखियां होने के चांस इम्कानात बहुत ज़्यादा मौजूद रहते हैं। मगर बदले के दिन यानी क़यामत के दिन तमाम तर मामला, तमाम तर फैसले जो हैं वो अल्लाह सुब्हानहू तआला के हाथ में होंगे। वो ही सिर्फ उस दिन का मालिक होगा। लिहाजा दुरुस्त और मुनसिफाना बदला दिया जाएगा। आज के इंशाल्लाह इस लेसन में हम इसको 2 आयात होंगी वो इंशाल्लाह हम कवर करेंगे जी। अब थोड़ा सा चैट बॉक्स में लिखे। मेरी तस्वीर नहीं आ रही क्या सिस्टर साइमा? क्या मेरी पिक्चर नहीं आ रही चैट बॉक्स में आ लोग? रही है आ रही है? आ रही है सर, आ गई है। चलें ठीक हो गया। चलें जी, आप लोगों ने माशाल्लाह कर लिया होगा, पढ़ लिया होगा, तो हम आगे देखते हैं। अब पिछले जो हमने अस्बाक हैं चैट बॉक्स में आपने लिखना है, उसका थोड़ा सा हम रिवाइज करते होते हैं ताकि हमारा जो माइंड है ना फ्रेश हो। इस कोर्स में हम ग्रामर के जरिए सीख रहे हैं क्या TPI ABC लिख रहे हैं। जी म्यूट रखें काइंडली, अपने आप को म्यूट रखा करें। देखिए साउंड आती है, शोर तो लोग क्या होते हैं डिस्टर्ब हो जाते हैं। जी तर्जमा अल्हम्दुलिल्लाह एक से ज्यादा। जी चैट बॉक्स में जरा स्पीडली लिखें। दो जो आप होंगे ना इसके, एक से ज्यादा होंगे, 2 भी हो सकते हैं, 3 भी हो सकते हैं। जी माशाल्लाह सिस्टर रीच, मोहम्मद अहमद, समरा, जी ठीक हो गया जी, ठीक लिखा है। तमाम शुक्र और तमाम तारीफ। अर्रजीम, कौन है अर्रजीम? जी PC नहीं, एक ही अदद कारा हुआ। ठीक है रजीम का बाहुवल्लाहु, बाहुआ को हम पढ़ चुके हैं। बा ओ हुआ वो। जी ठीक हो गया जी, गुड हो गया जी। आज का सबक, आज का लेसन अब चैट बॉक्स में छोड़ दें। अब आज का जो लेसन है उसको हम देखते हैं। मैं पहले बता चुका हूँ सूरह फातिहा की 4 और 5 इंशाल्लाह आज को देखेंगे। और ग्रामर जो है, ग्रामर के अंदर ज़माइर मुतसिला यानी कि हु हुम का कुम ये ना पढ़ेंगे। नुकातिश तालीम या शौक, इस सबक के अंदर हम इंशाल्लाह टोटल सिर्फ और सिर्फ 6 अल्फाज सीखेंगे। सिर्फ हमने कितने अल्फाज सीखने हैं? 6 नए अल्फाज सीखने हैं। और कितनी खुशी की बात है कि कुरान पाक के अंदर 3451 बार है। ये अल्फाज जो हम आज सीखेंगे 6, ये तकरीबन कितने टोटल हमने 6 अल्फाज सीखने हैं। और वो देखिए तकरीबन 3450 बार कुरान पाक के अंदर आए हुए हैं। देखिए कितनी खुशी की बात है।
اس کورس کی یہی ہے. آج ہم انشاءاللہ سبق نمبر 3 جب ختم کر لیں گے تو ٹوٹل ہمارے تقریباً 12,000 الفاظ ہو جائیں گے, اور ہماری بیٹری دیکھیں کتنی زبردست اور کتنی جلدی چارج ہو رہی ہے. الحمدللہ. ابھی دیکھیں کچھ بھی نہیں ہے, سبق نمبر 3 ہم پڑھیں گے. باقی یہ آپ کو پتہ ہے 2 تلاوت مصحف وغیرہ کے اس کو آپ دیکھتے رہیں. اور تعوذ اور تسمیہ, یہ پہلے بھی سلائڈ دکھائی تھی آپ کو, یہ دیکھیں کتنے الفاظ اس کے اندر آ رہے ہیں, تقریباً ہر لائن میں ایک دو الفاظ آپ کو نظر آ رہے ہیں. تو لہٰذا سورہ فاتحہ کو شوق کے ساتھ سیکھیں, اور اس کی اہمیت بھی آپ کو کل بتائی تھی کہ یہ ہر نماز میں ہم اس کو پڑھ رہے تھے. جی اینی کوئی بردر حافظ قاری بردر, آج بردر اس کو پڑھیں, ہینڈ ریز کریں. جی بردر احمد نے پہلے ہینڈ ریز کیا, آپ اپنے آپ کو انمیوٹ کریں, اس کو پڑھ لیں. جی بردر احمد. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین. جزاک اللہ جی. ویسے جو ہمارا ہوتا ہے وہ تو یہاں پہ بھی ہمارے پاس آ رہی ہوتی ہے, یہاں سے بھی آپ سن سکتے ہیں نا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین. جی مالک یوم الدین, یہ مالک ہے, یوم دن, اور دین کیا ہے, بدلے کا. اب اس کو ہم انشاءاللہ ورڈ بائی ورڈ دیکھتے ہیں. مالک, جس پہ کھڑی زبر ہوگی اس کا مطلب ہوگا مالک, یہ میم الف ماں کی طرح ہے مالک. ٹھیک ہے, اس کے اور بھی میننگز آئیں گے, وہ آگے اس کو دیکھ لیجیے گا, اس میں تھوڑا ڈفرینٹ ہے. یوم اکثر ہم بولتے ہیں یوم عید, یوم آخرت, یوم جمعہ, یہ ڈفرینٹ قسم کے ہم نام اردو کے اندر بھی بول رہے ہوتے ہیں. یوم کیا ہوتا ہے, دن, ڈے. ٹھیک ہے, یوم کیا ہے, دن ہے. یوم کی جمع کیا ہے, ایام. کل ہم نے پڑھی تھی واو نون یا نون کے ساتھ, جیسے انگلش میں ہم ایس یا اس کا اضافہ کرتے ہیں, لیکن اس کے علاوہ بھی کچھ رولز ہوتے ہیں. یہ انشاءاللہ آپ نیکسٹ لیول پہ اس کو دیکھیں گے. یوم کا جمع کیا ہے, ایام. یہ قرآن پاک کے اندر 4055 آیا بجی 405 بار. دین کے 2 میننگز ہیں, بدلہ, نظام, زندگی کا نظام, یعنی دین اسلام. یہ والا ورڈ بھی 92 بار قرآن پاک کے اندر آیا ہوں. اب ہم تصور ساتھ دعائے صاف لین کے ساتھ اس کے اسباق کو دیکھتے ہیں. دین کے 2 میننگز ہیں, 2 معنی. سوری, بدلہ یعنی اچھے کام کا اچھا اور برے کام کا برا بدلہ, اور دوسرا کیا ہے, زندگی گزارنے کا طریقہ, جیسے کہ اسلام نے ہمیں سکھایا ہے. ٹھیک ہے جی. جب قیامت آئے گی صرف اللہ ہی سب کا مالک ہوگا, یعنی کہ اونر کون ہوگا, صرف اللہ ہوگا, اسی کی حکومت ہوگی, اور وہی سب کے درمیان کیا کرے گا, انصاف کرے گا. آج بھی وہی مالک ہے, مگر اس نے امتحان کے لیے کیا دیے ہوئے, انسانوں کو کچھ اختیارات دے دیے ہیں. اس دن کسی کے پاس کوئی اختیار نہیں ہوگا. یہ ذہن میں رکھ لیں. اب تو ہمارے پاس ہے اچھے کام کرنے کا, اچھے اس کا, اور نیکسٹ کیا ہوگا, ہمارے پاس اس دن کوئی اختیار نہیں ہوگا. اس دن کسی کو بات کرنے کی اجازت نہیں ہوگی. ہاں, صرف وہی سفارش کرے گا جس کو اللہ نے اجازت دی ہے. یعنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, قیامت کا دن بڑا ہی بھیانک دن ہوگا, کہ جو انسان ہے, جو آدمی ہے, اپنے بیٹے, اپنی بیوی, بہن بھائی, باپ, ماں, وہ دیکھ کر بھی بھاگے گا.
बस उस दिन हर एक को किसकी फिक्र होगी? अपनी फिक्र होगी। ये ज़हन में रखें, उस दिन सिर्फ और सिर्फ इंसान को अपनी फिक्र होगी, बाकी किसी का कोई नहीं होगा, कोई रिश्तेदार भी होगा। तो जरा ये काइंडली ज़हन में रखें। इस आयत को पढ़ते हुए ये उम्मीद रखनी चाहिए कि अल्लाह क़यामत के दिन हम पर रहम करेगा इंशाअल्लाह। ठीक है, इसको आपने ये भी ज़हन में रखना है कि अल्लाह गफूरुर रहीम है, रहम करने वाला है, वो हमारी अच्छाइयों का अच्छा बदला देगा। और ये डर भी होना चाहिए कि अल्लाह कहीं हमें सजा न मिल जाए। अल्लाह ने बगैर पूछे हमें मुसलमान बनाया, सिर्फ अपनी रहमत से। अब हम उससे माफ़ी का और जन्नत का सवाल करते हैं, तो उम्मीद है कि वो ज़रूर कबूल करेगा इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह अच्छे की उम्मीद रखनी चाहिए। अब इस जो आयत है इससे हमने आदात सीख रहे हैं। 12 टोटल मैंने बताई थी आदात हैं, 6 हम कर चुके हैं। आज ये 7वीं आदत इस आयत के मुतालिक है। कोशिश हो कि हर काम, जो भी हमने काम करना है, वो आखिरत को सामने रख कर किया जाए, बेकार कामों में वक्त ज़ाया नहीं किया जाए। ठीक है जी। तो इसी से आपने हर दिन का इस तरीके से प्लान बनाना है कि हमने इंशाल्लाह अच्छे से अच्छा काम करना है। इस आयत से ये आपने ज़हन में रखनी है। तो इस तसव्वुर जो मैंने बताया, इस एहसास और दुआ के साथ इसकी प्रैक्टिस कीजिए। मालिक यौमिद्दीन, मालिक है दिन का बदले की। ठीक है जी, इसको आप भी एक दफ़ा पढ़ लें। जी, अब आगे जो होती है, तो आपको पता है आपकी बारी होती है। हम एक आयत पढ़ लेते हैं, उसमें से थोड़े से सवाल कर लेते हैं, ताकि आपको फैक्ट जो है ना, ताकि आपकी वो तैयारी भी अच्छी हो जाए। जी माशाल्लाह जी, सिस्टर इकराम, अजहर, गुलशेर। दिनों, यौम का दिनों कहाँ से आ गया? एक, अच्छा ठीक है, अब ठीक लिख रहे हैं जी। दिन, यौम क्या होता है जी? दिन। इसी तरह के क्विज आते हैं, इसी तरह के 4 टाइप के होते हैं। दीन के 2 मायने, ये अभी हमने पढ़े हैं जी। सेकंड आ चुके हैं, इसके बताएं कौन कौन से। जी जज़ाकल्लाह जी, माशाल्लाह जी, इतनी लाइन इतनी स्पीड से लिख रहे होते हैं कि मुझे खुद भी वो नहीं हो रहा होता है। बदला और जिंदगी गुजारने का तरीका। नेक्स्ट है जी, मालिक यौमिद्दीन की रोशनी में कामयाब इंसान की आदत। कामयाब जी, जी माशाल्लाह जी, माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह जी। हर चीज का प्लान बनाते हुए किसको? आखिरत को ज़हन में रखना है। ठीक है जी, गुड हो गया जी। अब जो नेक्स्ट आयत है उसकी तरफ हम बढ़ते हैं। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। क्या जी? इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। तो तेरी ही हम इबादत करते हैं और तुझ ही से हम मदद चाहते हैं। क्या इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, यानी कि तेरी ही हम इबादत करते हैं और तुझ ही से हम मदद चाहते हैं। अब यहाँ पे कुछ लोग हमारे साथ पुराने भी मेरे ख्याल हैं कुछ, क्योंकि अभी कोर्स उनका नेक्स्ट स्टार्ट नहीं हुआ, तो वो इसको रिवाइज कर रहे हैं। अब उनको पता होगा नाबुदू का इशारा क्या था, नस्ताइन का क्या इशारा था। ठीक है, वो उसको जहन में रखते हुए बाकी जो नए लोग इंशाल्लाह आगे चलेंगे तो उनको पता चल जाएगा नाबुदू क्या है और नस्ताइन क्या है। ठीक है जी, देखते हैं हम। ईया का ही का तेरी जब जुमला शुरू होगा तो का जो आता है वो ज़मीर जो आपकी तरफ इशारा होता है, तुम या तेरा, वो वाला है। ये इसका तकिया है, क्योंकि काफ अकेला नहीं आता, किसी ने के साथ मिलकर आ रहा होता है। नाबुदू, ठीक है, ये इबादत से है, आबद से है, माबूद से है। जैसे हम उर्दू में हम वर्ड यूज कर रहे थे, ये मुदारे है, ये इंशाल्लाह आगे जाके हम पढ़ेंगे क्या है ये। तो जहाँ पे ना इसमें यूज हो जाता है, ना जो है ना हम, यानी कि अपनी तरफ इशारा बन जाता है कि हम ज्यादा लोग हैं ना, जैसे अगर शुरू में आता है तो इसकी इलामत में आ जाता है। इंशाल्लाह अभी जब हम उसमें थोड़ी अफ़ाल पढ़ेंगे उसके अंदर इंशाल्लाह आपको आ जाएगी। इबादत क्या है? इबादत क्या है जी? नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज वगैरह, ये सारी की सारी क्या है? इबादत है, इबादत है। सॉरी, शर्त क्या होनी चाहिए? सही नीयत के साथ। दावत, नसीहत, जहाद,
یعنی اللہ کی اطاعت میں بھرپور کوشش کرنا، علم حاصل کرنا، کمانا، دوسروں کی خدمت کرنا، مگر سب سے پہلے کیا؟ نماز۔ جس نے نماز چھوڑ دی اس نے دین کو ڈھا دیا۔ ٹھیک ہے جی، تو لہٰذا نماز کیا ہے؟ بہت زیادہ ضروری ہے۔ اب آگے دیکھیں، وا ایا کا واو کا مطلب آپ کو پتہ ہے، اور کا تجھی سے جیسے تیری ہی ہے، ہم کسی کہہ دیتے تجھ یا تو یا تیرا، یہ سارے الفاظ اسی طرح سے ملتے جلتے ہوتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، تجھی سے یا تیری، اور دوسرے جملے کے شروع میں کیا آتا ہے؟ کا آتا ہے۔ اکثر الفاظ کیا ہے؟ واو سے شروع ہوتے ہیں یا فا سے بھی شروع ہوتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اس کا ہمیں آئیڈیا ہے، تو یہ آپ کو تھوڑا سا بتا دیے کہ واو کا مطلب کیا؟ اور نستعین ہم مدد چاہتے ہیں، جیسے استعانت، آنت، اون، تعاون، معاون وغیرہ، یہ اردو کے اندر اس سے ملتے جلتے الفاظ آتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، نا کا میں پہلے تھوڑا سا آپ کو بریف کر چکا ہوں۔ جہاں پہ نا سٹارٹ میں آ رہا ہوگا تو وہ مدارے کی نشانی ہوگی، اور اس کا مطلب کیا ہوگا؟ ہم اپنی طرف، یعنی کہ زیادہ لوگ ہیں، ایک کی نہیں زیادہ کی۔ تو اس سے ہم اسباق دیکھتے ہیں، اس کے ساتھ تصور، احساس، دعا مطالعہ کرنا ہے، پہلے ہم کر چکے ہیں، اس کو ہم نے تصور میں لے کے اس کے ساتھ اس کی دعا کریں، احتساب کریں، پلان کریں اور تبلیغ کریں۔ اب اس سے کیا سبق ملتے ہیں ہمیں؟ اللہ نے ہمیں پیدا کیا، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اللہ ہی پیدا کرنے والا ہے، تاکہ ہم اس کی بندگی کریں، یعنی عبادت کریں۔ جیسے کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، میں نے جنوں اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا۔ یہ نیچے ریفرنس بھی ہے سورہ کا، تو اس کے اندر کیا جی؟ میں نے کس کو؟ جنوں اور انسانوں کو کس کے لیے پیدا کیا؟ صرف اور صرف عبادت کرنی۔ عبادت، اللہ کے حکم پر چلنا، اس کی نافرمانی سے بچنا، اللہ کو ایک جاننا، نماز پڑھنا، روزہ رکھنا، زکوٰۃ دینا، حج کرنا، اللہ کے دین کی طرف بلانا، علم حاصل کرنا، حلال کمانا اور دوسروں کی خدمت کرنا بتایا۔ یہ سب کیا جی؟ عبادت سوری، یہ سب کیا ہے؟ عبادت ہے۔ ان میں نماز کی سب سے بڑی فضیلت جو ہے نا، وہ نماز کی ہے۔ جس کو جان بوجھ کر چھوڑنے والا کافر بن جاتا ہے اور دین کو گرا دیتا ہے۔ ہم اتنے کمزور ہیں کہ اللہ کی مدد کے بغیر اپنی پیاس تک نہیں بجھا سکتے، تو اللہ کی عبادت اللہ کی مدد کے بغیر کیسے کر سکتے ہیں؟ اس لیے اس احساس کے ساتھ یہ آیت پڑھیے کہ اے اللہ، اس نماز کو اور اس کے بعد ہر کام کو کرنے میں تیری مدد چاہیے، ہر مشکل اور ہر پریشانی کے وقت بھی تیری ہی مدد چاہیے، تیری عبادت کے لیے بھی تیری مدد چاہیے، ایسی عبادت کرنے کے لیے جو تجھے پسند آ جائے۔ ٹھیک ہے جی، اب اس سے 7 عادت ہو چکی ہے، اس سے 2 عادات ہم سیکھیں گے۔ یہ کا نعبد، عادت نمبر 8 کیا ہے جی؟ ہر کام میں نیت ہو کے عبادت کی۔ دراصل انسان کے 2 حصے ہیں، ایک جسم اور ایک کیا جی؟ روح۔ جسم کو کھانا چاہیے، روح کو عبادت چاہیے۔ جب تک اللہ کے صحیح طریقے سے بات نہیں کرتا اس کو سکون نہیں مل سکتا، یعنی اس کو کیا کہتے ہیں ہم؟ کامیابی نہیں مل سکتی۔ اگر دنیا میں کچھ مل بھی جائے تو سکون نہیں مل سکتا۔ سکون کس میں؟ صرف اللہ کی عبادت میں، اللہ کے ذکر میں۔ اب عادت نمبر 9، ٹھیک ہے جی، وہ آگے جو مدد والا دوسرا پورشن ہے، ایاک نستعین، اس سے ہے ہر کام میں کیا جی؟ اللہ کی مدد مانگنی۔ کس طرح؟ جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اور ہمارے تمام انبیاء نے مانگا، یعنی بہت سی دعائیں سیکھنا۔ ٹھیک ہے، نماز کے کورس کے بعد دوسرے تیسرے کورس میں انشاءاللہ آپ کو بہت سی دعائیں سکھائی جائیں گی۔ ٹھیک ہے، اس سے ہم نے کیا جی؟ ہر کام میں کس کی؟ اللہ کی مدد، صرف اور صرف اللہ کی کیا ہے جی؟ اس کے اندر مدد مانگنی ہے۔ تو اس تصور، احساس اور دعا کے ساتھ پریکٹس کر لیجئے۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، پڑھ لیجئے اس کو، تیری ہی ہم عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، اس دعا اور پریکٹس کے ساتھ اس کا تھوڑا سا دیکھ لیں۔
जब मैं कहता हूँ इसको आप एक दफ़ा काइंडली पढ़ लिया करें और इस तसव्वुर एहसास के साथ जो आपने सीखा है उसको एक दफ़ा इम्प्लीमेंट कीजिए। जी अब चैट बॉक्स में आपने इसके थोड़े से जवाब देने हैं। नाबुदू, इसके दो मीनिंग्स हो सकते हैं, वो क्यों होंगे ये इंशाल्लाह थोड़ा सा आगे जाके आपको होगा, लेकिन जो हमारे पुराने हैं वो बता सकते हैं। दो मीनिंग्स हैं यहाँ पे इसके। जी हम इबादत करते हैं, हम इबादत करेंगे। मुदारे है, ये आने वाले फ्यूचर की बात होती है, जो गुजर रहा होता है उसकी बात होती है। ठीक है, इसलिए ए और डी, इसमें परेशान नहीं होना, ये इंशाल्लाह आपको नेक्स्ट आपको इसका पता चल जाएगा। इया का जी तेरी हम इबादत करते हैं। नस्ताइन, इसके भी हम इबादत करते हैं। नहीं, इबादत है तो तर्जुमा कीजिए। हम मदद चाहते हैं। जी जज़ाकल्लाह जी। इसके दो मीनिंग्स हो सकते हैं, एक से जायद भी हो सकते हैं, या मैंने बताया तीन भी हो सकते हैं। इबादत और इताअत। जी जज़ाकल्लाह जी। नाबुदु की रोशनी में कामयाब इंसान की इबादत। जी जज़ाकल्लाह जी। हर अच्छे काम में क्या जी, इबादत की नीयत, ये हमने इससे क्या आदत सीख ली है। नस्ताइन की रोशनी में जी सॉरी हर चीज में अल्लाह की मदद मांगना। हर चीज में क्या है जी, अल्लाह की मदद मांगना। ठीक है जी, हम यहाँ पे एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं। अच्छा, इसके अंदर मैं आपको बता दूं आज के सबक में हमने कितनी अदात सीखी हैं, तीन। कौन कौन सी? आखिरत को सामने रखकर हर दिन का प्लान बनाना है, और हर काम में क्या जी, इबादत की नीयत, और क्या जी, हर काम में अल्लाह की मदद। ये तीन हमने आज वो सीख ली हैं अदात। कल हमने 6 सीखी थी, ये तकरीबन टोटल अब कितनी 9 हो गई हैं। नेक्स्ट जो होंगी उसके अंदर इंशाल्लाह 3 आदात मजीद रह जाएंगी। ठीक है जी, तो अब हम आगे चलते हैं इंशाल्लाह ग्रामर पे। उसमें थोड़ा सी आज हमने ज़मीर वो ज़मायर मुतसिला सीखेंगे। अगर इस रेफरेंस से कोई किसी का सवाल है तो चले बाद में हम ले लेते हैं इसको। ठीक है जी, पार्ट बी आपको पता है ग्रामर है हमारा। ग्रामर के अंदर इशारों की मदद से उसे हम करते हैं। तो गूगल क्विज पिछला आपने कर लिया होगा। आज एक और जो क्विज है वो भेज दिया जाएगा आपको, तो काइंडली इसको आपने कर लेना है। नेक्स्ट वेडनेसडे को ये दोनों क्विज बंद कर दिए जाते हैं। एक हफ्ते के अंदर अंदर आपने इसको क्विज को कर लेना है, क्योंकि पहला क्विज था, लोग कुछ लेट ज्वाइन कर रहे थे कुछ इश्यूज से, इसलिए उसको ओपन किया हुआ। नेक्स्ट इसको हम इसको बंद कर दिया करेंगे, क्योंकि बाद में बहुत ज़्यादा रिजल्ट कंपाइल करने में प्रॉब्लम आती है। इसलिए ज़रा प्लीज़ इस चीज़ का आपने ख्याल रखना है। ठीक है जी, अब जो लास्ट हमने पढ़े थे उससे हम थोड़े से, वैसे ब्रदर जैन ने हमारे एक बड़ी अच्छी रिवीजन करवा दी है, लेकिन फिर हम इसको थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं। जी चैट बॉक्स में ज़रा जल्दी जल्दी लिखें। ठीक है जी, अंत की जमा क्या है? अंत, जब आप इशारे करेंगे, मैं एक दफ़ा कहता हूँ हुआ हुम अंता अना अंतुम नहनु, जब आप अंता कहेंगे तो फिर उससे ज़्यादा क्या होगा इशारा? जी जजा माशाल्लाह जी, बड़ी जल्दी लिख रहे हैं सब लोग। मोहम्मद ब्रदर इनामुल्ला, तौहीद, माशाल्लाह जी, जी गुड हो गया जी। कल हमने पढ़ा है जी किताब। एक किताब की अरबी क्या हो? एक, सिर्फ एक किताब। जी माशाल्लाह जी, ब्रदर अहमद जी, किताब। जी हुआ की जमा क्या आ गई है ना, जब हम वो इशारा एक का करते हैं तो इसका इशारा कर लें। माशाल्लाह ये सभी ठीक लिख रहे हैं। हम आज,
آج کا سبق، آج کا لیسن، پہلے ہم نے بات کی اس کا، ان کا وغیرہ، آج ہم کریں گے ہو ہم کا یہ تم نا۔ اب اس کے ساتھ دیکھیں شروع میں کیا ہے، تھوڑا سا آپ کو لائن سی نظر آ رہی ہے، یعنی کہ ان کے ساتھ کچھ چیز ملی ہوگی۔ آج ہم اس کو کیونکہ ہم اسما پڑھ رہے ہیں، اسما پڑھ رہے ہیں، اسم اس کے ساتھ انشاءاللہ ملائیں گے، اور نیکسٹ جو ہے آگے چل کے ہم اس کے ساتھ حروف بھی ملائیں گے، پھر اس کے ساتھ نیکسٹ چل کے ہم اس کے ساتھ افعال بھی ملاتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو آج ہم اس کے ساتھ ہو ہم کا یہ کمنا وغیرہ لگائیں گے جی۔ کیسے لگائیں گے؟ اچھا، اب آپ نے کیا کرنا ہے، ٹی پی آئی کا استعمال کرنا ہے۔ ٹی پی آئی پہ ہم بہت زیادہ زور دے رہے ہوتے ہیں، اس لیے کہ ہمارا پوری کی پوری باڈی، پورے کا پورے جو ہے اس کو ہم نے اس کے اندر انوالو کرنا ہوتا ہے نا۔ تو ہم کیا کہتے تھے، اپنے ہاتھ خالی کر لیں، موبائل آپ رکھ کے اس پہ کر لیں، تو دیکھیں باڈی پوری بنی ہوئی ہے نا۔ آپ نے کیا کرنا ہے اس کے اندر، دیکھیں سب سے پہلے کیا سنیے، پھر آپ نے دیکھنا ہے دیکھیے، پھر آپ نے سوچنا ہے دماغ سے سوچیے، پھر آپ نے بولنا ہے، پھر لوگوں کو بتانا ہے بتائیے، پھر دل سے کرنا اور مل کر کرنا، ٹھیک ہے جی۔ ہماری جو سسٹرز ہیں انہوں نے اپنا ایک ٹیم ورک پوری جو ہے وہ بنائی ہوئی ہے، وہ آپس میں ایک دوسرے سے ڈسکشن کر رہی ہوتی ہیں، اس کو اوپن کیا ہوا ہے اس گروپ کو۔ جو سسٹرز اس کو جوائن کرنا چاہ رہی ہیں تو آپ کو پرمیشن ہے جوائن کرنے کی۔ بردرز ہمارے پاس ابھی کو نہیں مل رہے، ورنہ اس سے بھی ہم ان کی ہیلپ کے لیے اس کا بھی انشاءاللہ کوشش کریں گے، ہم ایک گروپ بنا دیں، ٹھیک ہے جی۔ تو اب نیکسٹ چلتے ہیں، پھر وہی گرامر ٹی پی آئی، سنیے، دیکھیے، سوچیے، بولیے یا کہیے، بتائیے، دل سے کیجیے اور مل کر کیجیے، یہ علم، یہ کیا ہے اس کا، سکھائیے جی۔ کون اس کو ریوائز کروائے گا؟ ہینڈ ریز کر لیں جی۔ سسٹر ارسلہ افتخار، ماشاءاللہ، انمیوٹ کریں سسٹر۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ سنیے، دیکھیے، سوچیے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجیے، مل کے کیجیے۔ جزاک اللہ جی۔ سسٹر نادیہ اشرف آپ بھی کروا لیں جی۔ سسٹر نادیہ آواز نہیں آ رہی آپ کی جی، انمیوٹ ہیں، بولیے۔ آپ بول نہیں رہی سسٹر، آپ کی آواز نہیں آ رہی، انمیوٹ آپ ہیں آواز نہیں آ رہی ہے مجھے۔ جی۔ سسٹر نادیہ اشرف، جی۔ مبین، چلے سائمہ پروین، سائمہ رضوان، سسٹر سائمہ رضوان۔ السلام علیکم۔ بس جی بیٹا۔ سنیے، دیکھیے، سوچیے، بولیے، بتائیں، دل سے کیجیے، مل کر کیجیے۔ جزاک اللہ سسٹر۔ چلیں جی، اب سنیے، دیکھیے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجیے، مل کر کیجیے۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ اب آپ میوٹ کر لیں، پھر ہم آگے چلتے ہیں، پھر آپ سے مزید آپ سے پوچھیں گے۔ یہ جو سیکنڈ پارٹ ہوتا ہے اس کے اندر زیادہ سے زیادہ آپ لوگوں کو پارٹیسپیٹ کروا رہے تھے۔ سبق نمبر 2 جو ہم نے کل پڑھا تھا اس کے اندر ہم نے اسم کی نشانیاں آپ کو بتا دی تھی۔ اسم کی نشانی کیا بتائی تھی؟ واحد کے لیے کیا جی، ال لگا ہوگا، جمع کے لیے بھی لگ سکتا ہے، ال لگا ہوگا، دو پیش، دو زبر، دو زیر، اگر کسی کے ساتھ آ جائے تو کیا ہوگا، اسم ہوگا۔ اور جمع کے لیے باء نون، یا نون یا الف تا، اور الف لام بھی شروع میں آ سکتا ہے۔ تو یہ اگر کسی حرف کے اندر آپ دیکھیں تو فوراً آپ سمجھیے کیا ہے، اسم ہے۔ کیا ہے یہ؟ اسم ہے۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ یہ ہم پہلے لیسن سے پڑھتے آ رہے ہیں، ہوا، وہ، ہم، وہ سب، انتا، آپ، انا، میں، انتم، آپ سب، نحنو، ہم سب۔ یہ آپ نے اشارے، ہینڈ سے اشارے لازمی کرنے ہیں، اگر آپ اس کو کریں گے تو پوری زندگی نہیں بولیں گے جی۔ بردر رضوان آپ کروا لیں جی۔ سسٹر نصرت آپ بہت نیچے ہیں، ابھی آپ کو تھوڑی دیر میں لیں گے جی۔ ضیاء الرحمان، بردر ضیاء الرحمان انمیوٹ کریں، اس کے بٹن پہ پریس کر لیا کریں، آپ انمیوٹ ہو جائیں گے ہوا، ہم، انتا، انا، انتم، نحنو۔ جی۔ جزاک اللہ۔ سسٹر ملیحہ، سسٹر ملیحہ ترجمے کے ساتھ کروائیے گا۔ ہوا وہ، ہم وہ سب، انتا آپ، انا میں، انتم آپ سب، نحنو ہم سب۔ جزاک اللہ جی۔ بردر توحید افضل، فضل، توحید فضل۔ ہوا وہ، ہم وہ سب، انتا آپ، انا میں،
अंतुम आप सब, नहनु हम सब। जज़ाकल्लाह जी। जी साथ ही म्यूट कर लें, फिर हम आगे चलते हैं। अच्छा, अब देखिए हमने बताया अल्फाज। अल्फाज को कलमा कहते हैं। कल भी किसी ने पूछा था, ये जो अल्फाज लिखे हो ना, जैसे इसम, फेल, हर्फ, कोई किताब, कोई चीज, कुछ भी लिखा उसको क्या बोलते हैं? अल्फाज। अल्फाज क्या होता है? ज्यादा, यानी कलमे की कितनी किस्में हैं? 3 किस्में। ठीक है जी। इसम, फेल, हर्फ। इसम, फेल, हर्फ, ये कलमा अल्फाज की किस्में हैं। या वो इसम होगा, या फेल होगा, या हर्फ होगा। कोई भी लफ्ज, कोई भी चीज, वो इसम होगा या फेल होगा या हर्फ होगा। अब हम क्या पढ़ रहे हैं? इसम पढ़ रहे हैं। इसम क्या है? किसी का नाम, जैसे किताब का, सिफ्त जैसे मुस्लिम, मोमिन वगैरह, ये नाम भी हो सकते हैं। जैसे ब्रदर अजहर है, सिस्टर नुसरत है, सिस्टर उमामा है, सिस्टर निगत है, सिस्टर साइमा है, सिस्टर शुएब है, ब्रदर शुएब है। तो इस तरह अब्दुल मतीन, ये जो मुझे नजर आ रहे हैं नाम, अब्दुर्रहमान, ये सारे नाम क्या है? ये इसम है। जब हम किसी से पूछते हैं आपका इसम, इसम शरीफ क्या है, तो वो बताता है कि मेरा इसम शरीफ ये है, तो वो यही इसम है। अब हम किसी चीज को पूछते हैं, ये क्या है जी? गिलास है। ये क्या है जी? फलां चीज है। ये क्या है जी? पेंसिल है। ये फलां है। ये सारे क्या है? उसका नाम है। अब उसकी निशानी हम अरबिक के अंदर आती है, जो कि ये सामने लिखी हुई है। उसमें अल होगा, 2 जबर, 2 पेश, 2 जेर, बानून, यानून और इफ्ता होगा। जैसे ही आप किसी अरबिक के अंदर वर्ड में ये चीजें देखें, तो आप समझ लीजिए क्या है? इसम है। फौरन आपके ज़हन में आ जाना चाहिए। ठीक है जी। फेल के बारे में इंशाल्लाह आगे पढ़ेंगे, हरूफ जब आएंगे उसको भी ब्रीफली देख लेंगे। फिलहाल हम ये पहले उसके ऊपर है इसम पे। इसम, फिर मैं वंस अगेन रिपीट करा रहा हूँ। अलिफ लाम, 2 जबर, 2 जेर, 2 पेश, वाव नून, या नून, अलिफ ता। ठीक है जी। अलिफ ता वाली में नेक्स्ट उसके अंदर क्लास आएगी तो फिर आपको हो जाएगा। अब ये देखिए, इसम मुस्लिम, मोमिन, साले, काफिर, मुशरिक, मुनाफिक। अब इस पे क्या है? मुस्लिमुन भी है, ये मुस्लिमन भी है, और मुस्लिमिन भी है। इस तरह मोमिन, ये मोमिनुन भी है, मोमिनन भी है, मोमिनिन भी है। साले, ठीक है, ये हम इसको ब्रीफली हम देख चुके हैं। साले हुन, साले हिन, साले हन भी है। तो सारे ये आगे अब इंशाल्लाह आ भी रही है। अब ये हम पढ़ चुके हैं कि खास किस तरीके से हम इसको बना सकते हैं। ठीक है जी। आम से खास बनाने, जमा भी बनती है, इसका कायदा है, और इसको खास बनाने का कायदा है कि शुरू में हम क्या लगा देते हैं? अल लगा देते हैं। ये हम कल पढ़ चुके हैं। तो एक हम इसको बोलते वक्त, ये बाद में साइमा रिजवान पूछ लिए, क्या ये हम अरेबिक लैंग्वेज बोलते वक्त इस्तेमाल कर सकते हैं? तो मेरी बहन इसीलिए तो आपको बता रहे हैं, क्यों नहीं बोल सकते? आप बोल सकते हैं। अब इसकी आप देखिएगा, अभी हम इसके आंसर क्वेश्चन भी कर रहे होते हैं साथ साथ। ठीक है जी। तो इसको कोई रिवाइज करवा दे। अजहर इकबाल, ये आम है मुस्लिमुन, तो आपने इसका अल मुस्लिम, ये मैंने कायदा बताया था। जब आम होगा उस पर 2 पेश होंगी, जब खास अल लग जाएगा तो 1 पेश, 1 जबर, 1 जेर रह जाएगी। इस तरह काइंडली ज़हन में रखिएगा। दोबारा मैं रिपीट कर रहा हूँ। जी ब्रदर अजहर। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। मुस्लिमुन अल मुस्लिम, मोमिनुन अल मोमिनु, सालिहुन अस सालिहु, काफिरुन अल काफिर, मुशरिकुन अल मुशरिक। ठीक हो गया। अच्छा, ये स्वाद पे इसलिए वो आ रही है ना, तो इसलिए इसका अल जो है ना, इसका वो डायरेक्ट उस पर चला जाता है। ठीक है। ये थोड़ा सा अगर किसी का कंफ्यूजन हो तो दें। जी सिस्टर नुसरत परवीन, आप भी एक दफ़ा रिवाइज कर दें, फिर नेक्स्ट हम मूव करते हैं। जी सर। मुस्लिमुन अल मुस्लिमु, मोमिनुन अल मोमिनु, सालिहुन अल सालिहु, काफिरुन अल काफिरु, मुशरिकुन अल मुशरिकु। ठीक हो गया जी। अब अगर किसी को यहाँ तक समझ नहीं आई तो वो पूछ सकता है। ठीक है जी। अल किस तरह लगेगा और ये किस तरह लगेगा ना, अगर किसी को समझ नहीं आई तो यहाँ से पूछ ले, वरना फिर हम आगे इंशाल्लाह मूव करते हैं। आज के सबक में हमने क्या पढ़ना है? पहले हमने बात की थी, हम बात करते आए हैं आज तक, वो सब, आप सब, मैं, हम सब की अरबी हमने सीखी। अब हम सीखेंगे उसका, उनका, आपका, मेरा, हमारा अरबी में। ठीक है जी। अब इसको किस तरह, इसको हम कहते हैं ज़माइर मुतसिला।
یہ کسی نہ کسی کے ساتھ جڑ کر آتے ہیں. ابھی ہم اسم پڑھ رہے ہیں تو ہم اس کو اسم اس کے ساتھ جوڑیں گے. نیکسٹ انشاءاللہ حروف بھی جوڑیں گے. جب حرف پڑھیں گے, جب ہم فعل پڑھیں گے, وہ بھی اس کے ساتھ جڑیں گے. تو لہٰذا یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ کس کے تینوں کے ساتھ جڑتے ہیں, اسماء کے ساتھ بھی, حروف کے ساتھ بھی, اور افعال کے ساتھ بھی. یہ قرآن پاک کے اندر ہر لائن میں تقریباً آپ کو ایک نظر آ رہا ہوگا. تقریباً 10,000 سے زائد یہ جو ضمائر ہیں یہ جڑتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اس کا مطلب, اس کو میں ایک دفعہ ریوائز کرواتا ہوں. یہ ٹکڑے ہیں قرآن پاک کے اندر, ٹکڑے ہیں جو ساتھ اس کے ساتھ ملے ہوتے ہیں اور اس کے میننگز آ رہے ہوتے ہیں. جیسے وہ کچھ پوچھتا ہے کا وغیرہ, اس کا ہو اس کا, ہم ان سب کا آپ کا, یہ میرا, تم آپ سب کا, نہ ہمارا. ٹھیک ہے جی. تو اس کو کون ریوائز کروائے گا جی؟ جی سسٹر نصرت پروین, اب آپ کی باری آئی ہے. انمیوٹ کریں. یہ توحید فضل آپ کروا چکے ہیں, اظہر بھائی کروا چکے ہیں, سسٹر نصرت ہیں, نہیں کرواتے تھے گلشیر ہنا. جی سسٹر میرا خیال ہے گلشیر ہنا, آپ انمیوٹ کریں ذرا ٹائم. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. ہو اس کا, ہم ان سب کا آپ کا, ای میرا, کم آپ سب کا, نہ ہمارا. جی جزاک اللہ سسٹر. سسٹر اماندہ سے آپ نے اشارے کیے؟ نہیں میں نے نہیں کی. کیے, میں جھوٹ نہیں بولوں گی. نہیں جی جی, اس لیے کیا کریں یہ, ورنہ آپ کو مشکل ہو جائے گی. نیکسٹ لیول پہ جا کے آپ کو بہت زیادہ پرابلم آئے گی. ٹھیک ہے جی. اریب عبداللہ, جب یہ لائن کیوں لگی ہوتی ہے نا تو ہم نے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہو اس کا, اس کا, ہم ان سب کا آپ کا, یہ میرا, کم آپ سب کا, نہ ہمارا. جزاک اللہ, جزاک اللہ جی. جی مبین امانت. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اس کا, ہم ان سب کا آپ کا, ہی میرا, کم آپ سب کا, نہ ہمارا. جزاک اللہ. اچھا یہ اس کا ہے کیونکہ وہ غائب ہے, اس کا, ان کا. ٹھیک ہے, اس کا, ان کا غائب ہے نا, دور. یہ میں اب اشارہ یہاں سے کر رہا ہوں تو یوں سمجھ لیں کہ وہ اس کا, اس کا, ان کا, آپ کا, میرا, کم آپ سب کا, نہ ہم سب کا. ٹھیک ہو گیا جی. جزاک اللہ جی. تو اب ہم آگے چلتے ہیں. اس کے ساتھ ہم کیا جوڑیں گے؟ یہ دیکھیں, یہ آپ کو تقریباً میں نے بتایا تھا یہ 10,000 سے زائد. آپ کو ہر لائن کے اندر دیکھیں, ابدی ہی یا ہو, لہو, یہ دیکھیں لدن ہو, یہ دیکھیں لاہم, اس طرح کے آپ کو نظر آئیں گے. یہ لا والا بھی انشاءاللہ ہم پڑھیں گے سارے تقریباً. یہ لاہو یہ بھی پڑھیں گے, ابدو یہ بھی پڑھیں گے. ٹھیک ہے جی. تو یہ دکھانے کا پرپز یہ تھا کہ آپ کو سمجھ آ جائے کہ ہم اپنے طور پر نہیں, یہ صرف جو قرآن پاک کے اندر یوز ہو رہے ہیں انہیں کے ساتھ. تو لہٰذا ان کو TPI کے طریقے سے پورے شوق کے ساتھ سیکھنا ہے آپ نے. ٹھیک ہے, جو اشارے نہیں کرتے وہ بھول جائیں گے. جب آپ کے کچھ اس طرح سامنے آئے گا تو آپ کا اشارہ, یہ نہیں کہ ہم کہتے پورا کریں, جب آپ کے سامنے ورڈ آ رہا ہوگا, جب آپ کا اشارہ آ جائے گا, اچھا اس کا تو مطلب یہ تھا, اس کا مطلب یہ تھا, اس کا مطلب یہ تھا. ٹھیک ہے. یہ جدید ٹیکنالوجی, جدید لیٹسٹ اس کے اوپر ریسرچ ہوئی ہے. اس سے کیا ہے, دماغ میں بوجھ نہیں پڑتا. یہ پہلے ہم بات کر چکے ہیں. تو ہم ان کو کسی اسم کے ساتھ ملا کر پریکٹس کرتے ہیں. ٹھیک ہے. سب سے پہلے ہم کیا پڑھتے ہیں؟ رب. رب کون ہے جی؟ پالنے والا ہے. یہ ہم پڑھ چکے ہیں پیچھے. یہ تقریباً 772 بار سے زائد, تقریباً یہ 971 بار آ رہا ہے. ٹھیک ہے جی. اب اس کو میں انشاءاللہ پڑھ دیتا ہوں آپ کو, تو پھر آپ بھی پڑھیے گا, اس کو سب پریکٹس کیجئے گا. ہو آپ کو پتہ ہے. ٹھیک ہے جی. رب آپ کو بتا دیے ہیں. تو ربو ہو, اس کا رب. ربو ہم, ان سب کا رب. ربو کا, آپ کا رب. ربی, میرا رب. ربکم, آپ سب کا رب. ربنا, ہمارا رب. ٹھیک ہے جی. تو اب اس کو 2-3 سے آپ سے ریوائز کروا لیتے ہیں. میں بھی 2-3 دفعہ پریکٹس کر سکتا ہوں, لیکن آپ سے کروانے کا پرپز یہ تھا تاکہ آپ کی تھوڑی سی جھجک ختم ہو جائے اور تھوڑا سا ہو جائے. سسٹر نصرت, ونس اگین آپ کو چانس دے رہا ہوں, اگر آپ انمیوٹ کر سکتی ہیں تو کر لیں. سسٹر نصرت پروین. جی بردر ایم احمد. جی سسٹر, ماشاءاللہ.
जी सर, रब्बुहु उसका रब, रब्बुहुम इन सब का रब, रब्बु का आपका रब, रब्बी मेरा रब, रब्बुकुम आप सब का रब, रब्बाना हमारा रब। रब्बुना ये लफ्ज है, रब्बुना, रब्बाना का रब्बुना, मीनिंग। हाँ जी जी सर, रब्बुना हमारा रब। जी जज़ाकल्लाह सिस्टर, जज़ाकल्लाह जी ब्रदर अहमद। रब्बुहु उसका रब, रब्बुहुम उन सब का रब, रब्बु का आपका रब, रब्बी मेरा रब, रब्बुकुम आप सब का रब, रब्बुना हमारा रब। जज़ाकल्लाह जी सिस्टर कुरातुलैन। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बुहु उसका रब, रब्बुहुम इन सब का रब, रब्बु का आपका रब, रब्बी मेरा रब, रब्बुकुम आप सब का रब, रब्बुना हमारा रब। जज़ाकल्लाह जी सिस्टर साइमा रिजवान। रब्बुहु इसका रब, रब्बुहुम इन सब का रब, रब्बु का आपका रब, रब्बी मेरा रब, रब्बुकुम आप सबका रब, रब्बुना हमारा रब। जज़ाकल्लाह बेटा, जज़ाकल्लाह जी गुड हो गया जी। तो चलें कोर्स से कवाल से मोहम्मद अफजल जी ब्रदर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बुहु इसका रब, रब्बुहुम उन सब का रब, रब्बुकुम आपका रब, रब्बी मेरा रब, रब्बुकुम आप सब का रब, रब्बुना हमारा रब। जी जज़ाकल्लाह ब्रदर, इसमें थोड़ी सी मिस्टेक आ गई है, रब्बु का, रब्बु का, रब्बु का फिर कुम, ठीक है, का आपने इसको तुम बोलिए, कोई बात नहीं। जज़ाकल्लाह जी सिस्टर मुबीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बुहु उसका रब, रब्बुहुम इन सब का रब, रब्बु का आपका रब, रब्बी मेरा रब, रब्बुकुम आप सब का रब, रब्बुना हमारा रब। जज़ाकल्लाह जी। अब हम आगे चलते हैं, इसके आंसर क्वेश्चन भी हैं, उसको देख लेते हैं, ठीक है। अच्छा ये जरा जहन में रखिएगा, बोलते हुए तसानी के रब्बुहु की बजाय रब्बी ही भी वर्ड इस्तेमाल होता है, ठीक है। रब्बुहु की बजाय रब्बी भी आएगा, इसी तरह रब्बुहुम की बजाय रब्बी हिम भी आएगा, ठीक है। सेम मीनिंग्स होगा, रब्बुहु उसका रब, रब्बी रब्बुहुम उन सब का रब, रब्बु हिम जो होगा उसका भी उन सब का रब होगा। तो अब इसके अंदर अरबी बोलचाल, जो मेरे सिस्टर ब्रदर जो भी पूछ रहा था कि क्या इसको हम उसमें कन्वर्सेशन में यूज करेंगे, जी बिल्कुल करेंगे, ठीक है। हम अब इसी से सवाल जवाब भी करेंगे, यही उसके अंदर कुरान पाक के अंदर भी अल्फाज यूज हो रहते हैं, ठीक है जी। मन हम पढ़ चुके हैं, कौन, मन रब्बुहु उसका रब कौन है, हम क्या कहें, रब्बुहु अल्लाह उसका रब अल्लाह है, ठीक है। इसको हम इस तरह ही पढ़ सकते हैं, रब्बुल्लाह हु को अल्लाह के साथ मिला सकते हैं सेपरेट। अभी आप लोग इनिशियल स्टेज में इसको आप सेपरेट रखेंगे तो ज्यादा बेहतर होगा। मन रब्बुहुम उन सब का रब कौन है, कहेंगे रब्बुहुम अल्लाह, इसको ऐसे बोल सकते हैं रब्बुहु मुल्लाह, ठीक है। इसको मिला भी सकते हैं, अलहदा भी पढ़ सकते हैं। इसके लिए फिलहाल क्योंकि हम इनिशियल स्टेज में सीख रहे हैं तो उसके लिए कोई वो नहीं है, सख्ती नहीं है, ठीक है जी। ये कब्र के अंदर भी सवाल पूछा जाएगा आपसे, ठीक है, ये आपको सबको पता है, तो इसलिए ज़रा इस पर थोड़ी सी कंसल्टेशन ज़्यादा रखें। ये होगी बात, हु का जवाब हु से है, हुम का जवाब हुम से है। जब आप बात करेंगे का, मन रब्बू का आपका रब कौन है, ये सवाल होगा, मन रब्बू का आपका रब कौन है, तो हम क्या कहेंगे, रब्बी अल्लाह, रब्बी अल्लाह। मन रब्बुकुम आप सबका रब कौन है, हम कहते हैं रब्बुन अल्लाह, रब्बुन अल्लाह हमारा रब अल्लाह है। आपका रब कौन है, आप कहेंगे मेरा रब अल्लाह है। अब जब से ज़्यादा से पूछते हैं तो ज़्यादा जवाब देते हैं कि हमारा रब अल्लाह है। तो इसके तर्जमे के बगैर वैसे ही हमारी ये सिस्टर हैं उमामा और निगत परवेज, आप एक सवाल करें एक जवाब दें। जी सिस्टर उमामा शुएब और सिस्टर निगत। उमामा आप भी अनम्यूट कह रहे हैं, अभी उन्होंने अनम्यूट नहीं किया सिस्टर, सिस्टर अनम्यूट नहीं की, मैं बताता हूँ आपको। सिस्टर उमामा अच्छा नहीं कर रही तो चलें। रब्बुहुल्लाह, मन रब्बुहु, रब्बुहुमुल्लाह, मन रब्बुका,
ربي الله من ربكم ربنا الله من ربه رب الله من ربه رب جزاک اللہ جی. الله من ربك ربه الله سسٹر میوٹ کر کے کریں نا. سسٹر نازیہ آپ ساروں کو ڈسٹرب کر رہی ہیں, یا تو آپ ہینڈ ریز کر کے آ جائیں. ٹھیک ہے جی. اب سسٹر ارسلہ افتخار کدھر گئے نام سے پھر جی؟ سسٹر ارسلہ افتخار اور گل, سسٹر گل آپ انمیوٹ کریں جی, کریں ایک دوسرے سے سوال. سر میں سوال کروں؟ جی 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 جی. من ربہ ربهم الله من ربہم ربهم الله من ربک ربي الله من ربکم ربنا الله. چلیں جزاک اللہ جی. سسٹر گل شیر اور نائلہ آپ دونوں کا لیں. سسٹر نائلہ اور گل شیر انمیوٹ کریں. من ربه ربه الله من ربهم ربهم الله من ربك ربي الله من ربكم ربنا الله. ربنا اللہ. جی جزاک اللہ. اب یہ دیکھیے کنورسیشن کروانے کا مطلب یہ کہ ایک سوال کر رہا ہے تو دوسرا جواب دے رہا ہے. آپ سے کوئی سوال کرے تو آپ نے اس کو بتانا ہے. یہ دو لوگوں کو اس لیے ہم وہ کروا لیتے ہیں کہ آپ کو پتہ چل جائے نا. من ربہ تو آپ نے کہنا ربہ اللہ. اگر وہ پوچھتے ہیں آپ سے من ربہم تو آپ نے کہنا ربہم اللہ. آپ سے پوچھتا ہے من ربک تو آپ نے کہا ربی اللہ. من ربکم ربنا اللہ. وہ لوگوں سے کنورسیشن کروانے کا پرپز یہ ہے کہ جی آپ کو اس کی تھوڑی سی سمجھ آ جائے. ٹھیک ہے جی. تو اب ہم آگے موو کرتے ہیں. اب آپ نے چیٹ باکس میں لکھنا ہے. ابھی ہم نے پڑھا ہے, یہ تو خیر پچھلے پڑھے ہوئے ہیں جی. یہ جو ہے ہم کا یکمنا کس لفظ سے جڑ کر قرآن پاک میں آیا ہے, کتنی بار آیا ہوا ہے جی؟ تقریباً ہر سطر میں, تقریباً ہر سطر میں. ٹھیک ہے جی. صفحے میں بھی نہیں بلکہ ہر سطر کے اندر آئی ہے. ٹھیک ہے. یہ تھوڑا سا آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. یہ 10,000 سے زائد بار آیا ہوا ہے. ایک میں 2 دفعہ بھی آ سکتا ہے لائن میں, تو ٹوٹل سطور ہماری 9,000 ہے. ٹھیک ہے جی. اگر ہم کسی سے پوچھتے اسماعہم, اس کا کیا ترجمہ ہوگا؟ ان سب کا. ہم ان سب کا. ٹھیک ہے جی. ہم بھی ہے یا وہ بھی آپ پوچھ سکتے ہیں جی. رسولکم جی ترجمہ نہیں نہیں نہیں, تمہارے بہت سے رسول نہیں, تمہارا رسول. ڈی جی. ہمارا رب, ہمارا رب, ہمارا. جی جزاک اللہ جی. اب سب کا ربنا. ٹھیک ہے جی. آگے اب نیکسٹ جو ہے وہ آ رہا ہے جی دین. دین سے ہم نے اس کے بنانے ہیں. اس کو میں ایک دفعہ ریوائز کراتا ہوں پھر آپ لوگ کیجیے گا. دین ہو اس کا دین, دین ہم ان سب کا دین, دین کا آپ کا دین, دینی میرا دین, دینکم آپ سب کا دین, دیننا ہمارا دین. ٹھیک ہے جی. اب آپ ریوائز کروانے بردر ہمارے اکرام عارف. جی بردر. دینوں اس کا دین, دینوں ہم ان سب کا دین, دینوں کا آپ کا دین, دینی میرا دین, دینوں کو آپ سب کا دین, دینوں نہ ہمارا دین. جزاک اللہ جی. جی سسٹر ملیحہ آپ بھی کروا لیں. دین ہے اس کا دین, دین ہم آپ سب ان سب کا دین, دین کا آپ کا دین, سوری, دینی میرا دین, دینکم آپ سب کا دین, دیننا ہمارا دین. جزاک اللہ جی. جی بردر محمد احمد آپ بھی کروا لیں, پھر نیکسٹ موو کرتے ہیں. برادر احمد. السلام علیکم. وعلیکم السلام. دین ہوں اس کا دین, دین ہم ان سب کا دین, دینوں کا آپ کا دین, دینی میرا دین, دینکم آپ سب کا دین, دیننا ہمارا دین. جی جزاک اللہ جی. اب عربی بول چال جی. ماں, ماں کا میننگ ہوتا ہے کیا,
माँ का मीनिंग्स क्या होता है, क्या, ये वाले अल्फाज और भी इसके मीनिंग्स आएंगे, वो आगे हम जाके पढ़ेंगे। ये 2154 मरतबा तकरीबन आए हैं। कितनी मरतबा आए हैं? 2154। अब ये क्या के मीनिंग्स में आ रहे हैं, तो माँ दीनू का, ये सवाल पूछा जाएगा कबर के अंदर, माँ दीनू का, तो आपने कहना है दीनियल इस्लाम, मेरा दीन क्या है, इस्लाम है। ठीक है जी। अब ये कंप्लीट वही कन्वर्सेशन, माँ दीनुहु, उसका दीन क्या है, दीनुल इस्लाम, उसका दीन इस्लाम है। माँ दीनुहुम, दीनहुमुल इस्लाम, उन सब का दीन क्या है, उन सब का दीन इस्लाम है। माँ दीनु का, आपका दीन क्या है, दीनियल इस्लाम, मेरा दीन इस्लाम है। माँ दीनुकुम, दीनुल इस्लाम, आपका दीन इस्लाम है। जी सिस्टर साइमा और सिस्टर उमामा, आप सवाल जवाब कर ले। जी, माँ दीनुहु, दीनुहुल इस्लाम, माँ दीनुहुम, दीनुहुमुल इस्लाम, माँ दीनुका, दीनियल इस्लाम, दीनियल माँ इस्लाम, जी, माँ दीनुकुम। दीनुनल इस्लाम। जी जज़ाकल्लाह जी, जज़ाकल्लाह, माशाल्लाह जी, आप लोग अच्छी प्रैक्टिस हो रही है आपकी, आप लोग अच्छे तरीके से कर रहे हैं जी। नेक्स्ट हम मूव करते हैं, ये वही देखें दोबारा मैंने ले आए हैं, हु हुम का ये कुम ना। अब इसके साथ आप मजीद भी वर्ड यूज कर सकते हैं, कोई भी आप इसके साथ मिला सकते हैं। ये हमारे डॉक्टर फारूक साहब हैं, उनकी दिलचस्प चीज 4 मिनट में 4 अल्फाज। किताब, ठीक है, किताब को आप यूज कर सकते हैं, कोई भी किताब है, जैसे ये किताब है, ठीक है जी। किताब आप कर सकते हैं, जैसे कलम है, इसको आप यूज कर सकते हैं। आगे साथ है, जवा यानी कि घड़ी, आप उसको यूज कर सकते हैं, जैसे ये घड़ी है, ठीक है जी, इसको आप यूज सकते हैं। आगे जवाल मोबाइल है, इसको आप यूज कर सकते हैं। और है जैसे गिलास है, इसको आप सारे वर्ड को आप क्या यूज कर सकते हैं इस तरीके से। जैसे किताबु का, तो उसे बनेगा किताबी, इसे आप पूरा भी बना सकते हैं, किताब हूँ, किताब हम, किताबु का, किताबी, किताबुकुम, किताबुन्ना। इस तरह कलमु का, कलमी, जवाब हमने क्योंकि देने होते हैं, ठीक है, इसे भी आप पूरे का बना सकते हैं, कलमुहु, कलमुहुम, कलमु का, कलमी, कलमुकुम, कलमुना, ठीक है। इसी तरह सातु का, साथ ही, जवालु का, जवाली, ठीक है। इस तरीके से आप जो भी आपको कोई इसम नजर आएगा, आप उसके साथ इसको यूज कर सकते हैं, ठीक है जी। अब इसका थोड़ा सा चैट बॉक्स में लिखें, हमारे पास अब टाइम भी थोड़ा शायद, दीनुहुम ये हम पढ़ चुके हैं अभी, ठीक है जी, उन सब का दीन जी। माँ किताबु का का ये से आ जाएगा ना, ये जरा देने में रखिएगा, किताबीन कुरान। कुम का आपको पता होना चाहिए, ठीक है जी। मन रसूलुकुम, ज़ाहिर है रसूल तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही है, लेकिन क्या जी, माशाल्लाह जी, रसूलुना, अच्छा ये मिस्टेक हुई है जी, माजरत, नहीं वो रसूल है, ठीक है, ठीक है, ये पेश है, ये रसूल, ये जरा देखिएगा जरा, ठीक है जी। जी माँ दीन हम की बात है जी, जज़ाकल्लाह, दीन इस्लाम, हम का हम से ही आएगा। का आपको पता होना चाहिए, का हम किससे जवाब देते हैं, ये से देते हैं जी, फिर का आ गया, फिर दीन इस्लाम आ जाएगा, ठीक हो गया जी। अब नुक्ता तालीम, आज का नुक्ता तालीम माशाल्लाह बड़ा अच्छा है, सॉरी, ठीक है जी, आज का नुक्ता तालीम। अब तो दिमाग कैसे काम करता है, कल भी हमने पढ़ा था, हमारे दिमाग में क्या है, करोड़ों खुली है, मगर हमारा दिमाग कैसे काम करता है, ऐसा नहीं कि एक खुलिये में एक बात महफूज होगी, नहीं। चलिए इसको समझने की कोशिश करते हैं ताकि हम इसको बेहतर अंदाज में इस्तेमाल कर सकें, ठीक है जी। एक लफ्ज लेते हैं, हम कोई भी वर्ड ले लेते हैं, उसको कहते हैं हम फील, ठीक है। जितनी बिजलियां चमकाएंगे उतना ही हमें फायदा होगा। लेट्स सी, हम देखते हैं उसका एक कॉन्टेक्स्ट है ना, ठीक है जी। हम कहते हैं उसकी बहुत भारी साउंड है, बहुत हैवी किस्म की उसकी साउंड है, उसकी प्रोनाउंसिएशन इस तरीके से हम करते हैं, स्पेल उसके ये हैं, शेप उसकी ये है, और उसकी मोशंस ये हैं, उसके एक बारे में एक स्टोरी है, ठीक है जी। उसकी स्मेल इस तरह की होती है, ठीक है जी। तो पिक्चर अराउंड तकरीबन ये, हाँ, 1000 बार इसका वर्ड आ रहा है, तो हमें
क्या इसका ذہن میں ہمارے ایک ورڈ آ جائے گا. ٹھیک ہے جی, کیا ہو سکتا ہے؟ فیل. تو بتائے گا ظاہر ہے اس پر. ٹھیک ہے جی, فیل کیا ہے جی؟ فیل کیا ہوگا؟ ہاتھی ہوگا. تو اس طریقے سے آپ کو یہ چیز ہم جس طریقے سے سمجھا رہے تھے تو اسی طریقے سے ہم اس کو لے کے چل رہے تھے. الحمد للہ, اللہ کا لاکھ ذرا میوٹ رکھیں کائنڈلی. الحمد للہ, اللہ کا لاکھ شکر ہے, ہم نے سبق نمبر 3 کے اختتام پر ہم نے کتنے 33 الفاظ سیکھ لی جو کہ قرآن پاک کے اندر 12,000 سے زائد مرتبہ یا 12,000 سے زیادہ بار. ٹھیک ہے جی, ٹوٹل ہم نے 3 لیسن 33 ورڈ, اور قرآن پاک کے اندر کتنے ہیں جی؟ 12,000 سے زائد مرتبہ, 12,000 سے زائد. یہ ہماری بیٹری ہے, یہ ہماری بیٹری دیکھیں کہاں تک چارج ہو چکی ہے. الحمدللہ, سبق نمبر 3 کے اختتام پر یہ پھول آپ اپنے پاس سنبھال کے رکھیے. اینڈ میں بالکل ایک گلدستہ بن جائے گا اور اس کی خوشبو جو آپ کو معطر کرتی رہے گی. کیا ہم نے اس طرح سے ایک لیسن پڑھا تھا, اس کو اس طریقے سے ہم نے سمجھا تھا. تو 7 ہوم ورک, 2 تلاوت کے, 5 منٹ آپ نے مصحف سے, قرآن پاک سے, 5 منٹ حافظے کے, 2 پڑھنے کے کتاب پاکٹ سے. اس کورس کا لفظی ترجمہ کیجیے, اپنے ساتھی سے کورس کی باتیں کریں. نماز میں اپنے مختلف قسم کی صورتوں کو تلاوت کرنی ہے. آپ منتخب شدہ ہیں, آپ کو اللہ نے انتخاب کیا آپ کا. ٹھیک ہے جی, اللہ نے قرآن سیکھنے کے لیے آپ کا انتخاب کیا. اس انتخاب کو نظر انداز مت کیجیے. ربی زدنی علما, اے اللہ قرآن کی کلاس میں سیکھنے میں ہماری مدد فرما. اب یہ اس کی ورک شیٹ ہے, اس کو آپ اپنی کسی دروازے پہ کسی جگہ پہ اس کو لگا لیں. ٹیچر بنیے. آپ نے سبق کو جو سیکھا ہے اس کو آپ نے آگے سکھانا ہے, اپنے بھائی کو, بہن کو, جس کو بھی آپ سکھا سکتے ہیں. اس کا سب سے بڑا فائدہ کس کو ہوگا؟ آپ کو ہوگا. ٹھیک ہے جی, آپ کو اچھی طرح یاد ہو جائے گا, آپ اچھی طرح سیکھیں گے. جب آپ کسی کو بتائیں گے تو آپ کی اس کی ریویژن بھی ہوگی. ٹریننگ میں چاہیے تو وہ بھی انشاءاللہ آپ کو ملے گی. تو یہاں پہ سب سے بڑی بات, جو کچھ ہم نے پڑھا, جو کچھ ہم نے سیکھا, اپنے والدین, اپنے بھائی, اپنی بہن, اپنے بچوں کو ضرور بتائیں. کیوں؟ اپنے سے جڑے لوگ, تمام جو آپ کے ساتھ جڑے ہوئے لوگ ہیں ان کو آپ بتائیں, کہ تاکہ لوگوں کو, اپنے پیاروں کو اللہ کی طرف دعوت دیں. ٹھیک ہے, یعنی کہ ہمیشہ موضوع وقت کی تلاش میں رہیں, کیونکہ ہم یہ سب انشاءاللہ یہ ہم سب کا فرض ہے کہ ہم نے آپ بتانا ہے اور دوسروں کو بھی بتانا ہے. تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں قرآن کو پڑھنے, سمجھنے, غور کرنے, یاد کرنے, عمل کرنے اور بنانے کی توفیق دے. سبحانک اللہم و سبحان اللہ و بحمدہ, سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم سر, میرا ایک سوال تھا سر.